وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے۔ میں نثار تیرے کلام پر ملیوں تو کس کو زبان نہیں، میں نثار تیرے کلام پر، میں نثار تیرے کلام پر ملیوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے۔ بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مقر۔ بخدا خدا کا یہی ہے در، بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مقر، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو وہاں نہیں جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، وہ کمال حسن حضور ہے۔ کروں تیرے نام پہ جان فدا، کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان تو جہاں فدا۔ سبحان اللہ۔ یہ ہوتی ہیں بزرگوں کی باتیں، یہ عام لوگ ہوتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ پر جان فدا، آقا آپ پر جان فدا، آپ کی ذات تو بہت آگے ہے۔ یہاں امام اہل سنت کہتے ہیں حضور کروں تیرے نام پہ جان فدا، کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، دو جہاں
से भी नहीं जी भरा, करो क्या करोड़ों जहां नहीं वो कमाल हुस्ने हुजूर है। शब मेराज, अब सुन भी लो ना बेटा, सुन लो, बहुत हो गया ना, अब बर्दाश्त हो गया बस। ये हुजूर का जिक्र है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रखना नहीं चाहिए। शब मेराज, आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक पर सवार है, आप तशरीफ ले जा रहे हैं। उस बुराक की रफ्तार के बारे में आता है कि वो बुराक इतना तेज चलता था, बल्कि दौड़ता था, कि उसका एक कदम जो है वो कहां पड़ता था पता है? हद निगाह तक, जहां तक बुराक की निगाहों की हद होती थी वहां बुराक का पहला कदम पड़ता था। अब कोई अंदाजा कर सकता है उस रफ्तार का आलम क्या होगा? उस रफ्तार को देखो, हाँ देखो, जरूर देखो, लेकिन उस रफ्तार के देखने के साथ साथ निगाह मुस्तफा को देखो कि उस रफ्तार में मेरे महबूब देख रहे हैं, आका देख रहे हैं। क्या देख रहे हैं? मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र पर से गुजरे, कब्र पाक से गुजरे, क्या देखते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खड़े होकर सलात पढ़ रहे हैं। उस रफ्तार में जमीन का सीना चाक करके देख रही है निगाह मुस्तफा। एक रफ्तार को देखो और निगाह मुस्तफा को देखो, क्या पढ़ रहे हैं? सलात पढ़ रहे हैं। और सलात के मानी क्या? नमाज होते हैं। सलात के मानी नमाज भी होते हैं और सलात के मानी दुरूद भी होते हैं। अब उलमा फरमाते हैं कि बड़ी अजीब बात कि आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं मस्जिद अक्सा, और मूसा अलैहिस्सलाम को भी मालूम है कि इमामुल अंबिया आने वाले, नमाज पढ़नी है। और ये क्या बात कि हुजूर की आमद हो रही है और मूसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे हैं। उलमा फरमाते हैं बात दरअसल ये है कि यहाँ मानी दुरूद है, यानी जब मुस्तफा करीम की आमद हो रही थी, मूसा अलैहिस्सलाम कब्र में खड़े होकर पढ़ रहे थे हुजूर पर दुरूद। अब कोई कहेगा नहीं भाई, वो तो अल्लाह ने जो है वो रास्ता इख्तियार किया। अब तो बात और भी मजबूत हो गई कि अल्लाह ने प्यारे हबीब के लिए चाहा ही यही कि उसके लिए रास्ता ये इख्तियार किया जाए, यानी कि मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र से गुजारा जाए, ताकि ये बात भी साबित हो जाए कि अंबिया की कब्रों पर जाना तो खुद हुजूर की सुन्नत है। देखा आपने मुस्तफा करीम की निगाहें? मेरे इमाम का शेर सुने। सरे अर्श पर है तेरी गुज़र, सरे अर्श पर है तेरी गुज़र, दिले फर्श पर है तेरी नजर, सरे अर्श पर है तेरी गुज़र, सरे अर्श पर है तेरी गुज़र, दिले फर्श पर है तेरी नजर, मलकूत तो मुल्क में कोई शै नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं, वो कमाल हुस्ने हुजूर है, वो कमाल हुस्ने हुजूर है। ये कसीदा आला हज़रत ने लिखा कब? इस कसीदे को लिखने की वजह क्या हुई? सुनो। आला हज़रत की बारगाह में एक शख्स हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं कि या आला हज़रत, रियासत नानपारा का नवाब है। एक रियासत थी नानपारा, उसका नवाब है, उसकी शान में कोई कसीदा लिख दीजिए। ये तो बेचारे नहीं कर रही है, वो बच्चे हैं वो कर रहे हैं।
آپ بیٹھ جائیں. سنیں, یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ چپ ہو جائے. میں نے پہلے کہا تھا 2 عورتیں خاموش بیٹھی ہیں, لطیفہ آپ کو سنایا تھا. اب جس کو عقل ہوگی وہ خود لے لے گی اس بات کو. ہماری زندگی گزر گئی, چپ کروانے میں نہیں گزری بھائی. جب اپنی چپ نہ ہوئی تو دوسری کس ہے. چلو خیر ہے. ریاست نان پارا کے نواب کے بارگاہ میں کوئی قصیدہ لکھ دے. یہ کس سے کہا گیا؟ اعلیٰ حضرت سے کہا گیا. ریاست نان پارا, دوبارہ کہتا ہوں, ریاست نان پارا. میرے امام کی روح تڑپ اٹھی اور کہا یہ اہل دول, یہ دولت مند, یہ دولت والے, میں ان کی مدح کروں. اور امام نے ریاست نان پارا کو الٹا کر دیا, پارائے نہ کر دیا. پارائے نہ, نان کہتے ہیں روٹی کو, پارا کہتے ہیں ٹکڑے کو, روٹی کا ٹکڑا. اس کی ریاست کو الٹا کر دیا اور کہتے ہیں میرے امام کہ کروں مد ہے اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا. کروں مد ہے اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا. میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا. میرا دین پارائے نہ نہیں, میں گدا ہوں اپنے کریم کا.